मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए मुफ्ती साहब के ऑफिशियल चैनल मुफ्ती तारिक मसूद स्पीचेस को सब्सक्राइब करें। और इसी आयत के तहत अल्लामा इब्न कसीर ने लिखा कि हमल गिरा देना गुर्बत के खौफ से, ये भी इसी में दाखिल है। आज फैमिली प्लानिंग वालों ने लोगों को गुर्बत से डरा डरा के ना कि खाएंगे कहाँ से, खाएंगे कहाँ से। अल्लाह को इस पे बहुत गुस्सा है कि पैदा होते ही माँ की छातियों में मैं दूध पैदा करके बता देता हूँ कि मैं रज़्ज़ाक़ हूँ, तो फिर कैलकुलेशन क्यों कर रहे हो बैठ के? मुझे छोड़ के कैलकुलेटर को फोकस क्यों कर रहे हो? तो इसलिए अल्लाह ने फरमाया नहनु नरज़ुक़ुकुम व इय्याहुम, हम तुम्हें भी रिज़्क़ देंगे और इनको भी रिज़्क़ देंगे। तो कभी भी गुर्बत के खौफ से बच्चे मत रोकें। ये अल्लाह पर इल्ज़ाम है। लोग इसको हल्का समझते हैं, लेकिन अल्लाह की नज़र में ये भारी। वैसे ही आप औलाद नहीं कर रहे, आपको चाहिए नहीं, एक अलग बात है वो। लेकिन आप ये सोच के मेरी तनख्वाह कम है तो बच्चे कम पैदा करूं, ये तो बहुत बड़ा किस पे इल्ज़ाम लगा रहे हो? इसका मतलब ये जो पैदा होने वाला है ये आपकी औलाद पहले, अल्लाह की मखलूक बाद में है। भाई अल्लाह की मखलूक पहले है, वो तो मखलूक है, अल्लाह ने तुम्हारी तरफ निस्बत कर दी है उसकी। जो किसी ने किसी के तो झोली में डालना था ना उसको, तो ये अल्लाह की पहले है। तभी माँ अपनी छातियों में दूध थोड़ी पैदा करती है, कौन पैदा करता है? उसको पता है जैसे ही पैदा होगा। तो इस साइन है कि जब ये दूध आएगा, जब दूध दे सकता है तो सब चीजें दे सकता है। और अगर कोई ज्यादा बच्चों वाला गरीब है तो यकीन कर लो भाई अल्लाह की तरफ से आजमाइश है ये, क्योंकि एक वाला भी गरीब हो सकता है, ज्यादा वाला भी हो सकता है। इसका बच्चों की कसरत से कोई ताल्लुक नहीं है। जैसे अल्लाह ने हर बीमारी की दवाओं बहुत सारी शिफा के लिए पैदा की हैं, लेकिन फिर भी खा के शिफा नहीं मिल रही होती, उसमें दवा का कसूर नहीं होता, वो तकदीर है भाई। कि दुनिया में सारी चीज़ें आपकी मर्जी की नहीं होती। आगे अल्लाह फरमाते हैं वला तक़रबुल फ़वाहिशा मा ज़हरा मिन्हा व मा बतन, बेहयाई के करीब मत फटको, जो खुली भी बेहयाई और छुपी भी बेहयाई। और इसी बेहयाई को कुरान दूसरे मकाम पे क्या कहता है? ज़िना खुली बेहयाई है। ला तक़रबुज़ ज़िना, ज़िना के करीब मत जाओ। दूसरा हदीस में आता है ज़िना भी हराम है और ज़िना के लवाजिम, जो मुक़द्दिमात है ना, जो ज़िना की तरफ ले जाने का ज़रिया बनते हैं, वो भी हराम। तभी नबी ने फरमाया आँख भी ज़िना करती है। आप फोर्स मूवीज़ देख रहे हो इंटरनेट पर, या लड़कियों के नीम बरहाना जिस्म को देख के लज्जत हासिल कर रहे हो, तो आपकी आँख ने ज़िना कर लिया। आप लड़कियों से बातें कर करके दिल बहला रहे हो, कुछ नहीं लगती आपकी वो। बस देखो ना, किसी बंदे का फ़ोन आएगा, ठक करके 2 मिनट में जवाब दे के रख देंगे। खातून का फ़ोन आएगा, चिपक जाएगा, बहुत अच्छी तरीके से समझाना शुरू कर देगा, आप उसकी आवाज़ से लज्जत ले रहे हो, दिल बहला रहे हो। तो नबी ने फरमाया किसका ज़िना है? कानों का ज़िना। अल्लाह कहते हैं ये अपनी डिक्शनरी से क्या कर दो, निकाल। एक रास्ता अल्लाह ने बताया, जवान हो गए, बालिग हो गए, औरत की तरफ रग़बत है, अल्लाह ने कहा 4 शादियां करो। क्योंकि जब आप बोलोगे ना अब्बा मैं 4 करूंगा, अब्बा कहेंगे ऐसी की तैसी तेरी, तो नतीजा उसका यही निकलेगा कि अल्लाह मियाँ कह रहे हैं भाई 2-2, 3-3, 4-4 कर लो। झेलम वाली सरकार ने इसमें भी टांग अड़ाई है बीच में इस मसले में कि कोई मुस्तहब नहीं है, बस जायज़ ही है। ऐसा नहीं है मेरे भाई, अल्लाह 2-2, 3-3, 4 से तो शुरू कर रहा है, फिर आगे कह रहे हैं मजबूरी है, अगर नहीं पाल सकते तो फिर 1 करो। तो ये एक असल कैसे हो गई इस्लाम में? खैर अभी ये टॉपिक नहीं है मेरा। सरकार भी फिल्म है भाई बहुत बड़ी, कुछ ना कुछ मार्केट में सरकार लाते रहते हैं। तो खैर, तो इसलिए तरगीबी हुक्म है इस्लाम में। तो अल्लाह मियाँ ने कहा कि भाई 1-2-2, 3-3, 4-4 करो, तो मुआशरे की ऐसी की तैसी, उसका नतीजा यही निकलेगा कि मुआशरे की ऐसी की तैसी करनी पड़ेगी। बहरहाल करो नहीं करो तुम्हारी मर्जी है, लेकिन अल्लाह मियाँ ने क्या कहा? बेहयाई के करीब बोलो मत भटको, तौबा कर लो। और हलाल में जब की तरफ ज्यादा जाओगे तो बेहयाई से खुद ब खुद क्या हो जाओगे? कम हो जाओगे अपनी। अच्छा ये भी उसी में दाखिल है, अगर आप नहीं कर रहे हैं ना दूसरी, या जल्दी शादी नहीं कर रहे, उसमें सवाब कोई नहीं मिल रहा आपको, सवाब कोई नहीं मिल रहा आपको। क्या आपको मैं चूंकि एक्चुअली में ही हूं तो ठीक है, तो सवाब नहीं मिल रहा आपको इस पे कोई, तो सवाब तो नबी की सुन्नत में ही है। तो इसलिए आपको जबर करके अपने आप को बुराई से रोकना पड़ेगा। तो हलाल में अल्लाह ने वसअत रखी है। भाई एक आदमी को डर है कि मुझे भूख लगेगी, मैं तो चोरी करूंगा, पेट भर के पैसे से खरीद के हलाल खाना खा लो, कम से कम ये चोरी की टेंशन से जान क्या हो जाएगी? छूट जाएगी। तो यहाँ भी ऐसा ही है, हलाल में इतनी अल्लाह ने वसअत रखी है कि जब हलाल से आप सैर हो जाओ तो हराम से 100% बचत ना भी हो ना, उस जैसी ठरक नहीं रहेगी जो होती है। गाली आ रही थी लेकिन पी लिया,
جو ان لوگوں کی ہوتی ہے جو خاص قسم کے ٹھرکی ہوتے ہیں, ان کی ٹھڑک ختم ہو کے دے ہی نہیں رہی ہے. تو یہ سارے وہی لوگ ہوتے ہیں جو نکاح سے دور بھاگتے ہیں. سعودی عرب میں دیکھو, جب تک 2 3 3 4 4 شادیوں کا رواج تھا, وہاں بے حیائی کا تصور نہیں تھا. اب پیسہ بہت آ گیا, 4 بیوی ہر آدمی رکھ سکتا ہے. یہ جو لوگ کہتے ہیں نا غریب معاشرے کو 4 شادیوں کی ترغیب نہیں دی جا سکتی, یہ بات ہی غلط ہے. سعودی عرب میں عرب جب غریب تھے نا 4 بیویاں رکھتے تھے, جب تیل کی دولت سے مالا مال ہوئے 4 شادیاں سوسائٹی میں ختم. کیوں؟ دولت آتی ہے تو عیاشیاں آتی ہیں, پھر شادیاں بولو نہیں آتی ہیں. ابھی بھی عرب میں جو غریب ملک ہیں ان میں 4 شادیوں کا رواج زیادہ ہے. سوڈان غریب ملک ہے, سب 4 4 کرتے ہیں. سعودیہ امیر ملک ہے, 4 کا رواج مارکیٹ سے کیا ہو رہا ہے, شارٹ. وہاں بہت ساری عورتیں بوڑھی ہو رہی ہیں, شادیاں نہیں ہو رہی ان کی. تو یہ دولت کی بات نہیں ہے, یہ کس کی بات ہے بھائی؟ ظرف کی بات ہے. تو ہمت کرو ہے سوسائٹی کی ایسی کی تیسی. اچھا, خواتین یہ بیان سن کے میرے بہت خلاف ہوتی ہیں, لیکن جو آپ کی 3 مزید بیویاں بنیں گی وہ خواتین ہی ہوں گی. یہ عجیب رپورٹ ہے. اب میرا یہ بیان خواتین, یہ دیکھو ہماری میاں کو خراب کر, دیکھو ہر وقت عورتوں کے خلاف. بھائی میں عورتوں کے خلاف ہوتا تو جو عورت ہی تو دوسری تیسری چوتھی بنتی ہے, اس کو پتہ ہے میرا فائدہ ہے اس میں, تبھی تو بن رہی ہے. تو عورتوں کو فائدہ ہو رہا ہے اس سے, نقصان نہیں ہو رہا اس سے. خیر نہیں کرو, تمہاری ایسی کی تیسی جو کرنا ہے کرو بھائی. تو وہ بیان کریں گے جو قرآن کہہ رہا ہے. اللہ کہہ رہے ہیں وَلَا تَقْرَبُوا الْفَوَاحِشَ مَا ظَهَرَ مِنْهَا وَمَا بَطَنَ, بے حیائی چاہے کھلی ہوئی ہو چھپی ہوئی ہو اس کے قریب مت جاؤ. وَلَا تَقْتُلُوا النَّفْسَ الَّتِي حَرَّمَ اللَّهُ إِلَّا بِالْحَقِّ, کسی انسانی جان کو ناحق قتل مت کرو. تمام علماء کا اجماع ہے کہ اس میں اپنی جان بھی داخل ہے. کیسی مجبوری ہو آپ کے لیے, نہ کسی غیر مسلم کا قتل حلال ہے. اس میں جو توہین رسالت کے نام پہ قتل کر دیتے ہیں نا بے گناہ لوگوں کو, وہ جو سیالکوٹ میں واقعہ ہوا, وہ بیچارہ پوسٹر پھاڑ رہا ہے, اس کو کیا پتا کہ اس میں اللہ کا نام لکھا ہوا ہے, اس کو تو اردو پڑھنا نہیں آتی, اس کو لوگوں نے پکڑ کے قتل کر دیا. یہ سب اسی میں داخل ہے کہ ناحق جب تک اللہ نے قتل کی صراحتاً اجازت نہ دی ہو اس وقت تک کسی, اور اس میں اللہ نے مسلمان نہیں کہا, نفس کسی انسانی جان, اس کو آپ بلا وجہ قتل نہیں کر سکتے. اور دوسری حدیثوں سے پتہ چلتا ہے بلا وجہ جانور کا قتل بھی حرام ہے. سمجھ رہے ہو؟ صحیح مسلم کی حدیث ہے کہ ایک نبی کو چیونٹیوں نے کاٹا, ایک چیونٹی نے کاٹا تو انہوں نے ساری چیونٹیوں کو مار دیا. تو اللہ نے وہی نازل کی کہ کاٹا ایک نے تو انتقام باقیوں سے کیوں لیا. تو بلا وجہ چیونٹی بھی نہیں مار سکتے آپ. اب ایسا نہ ہو کہ وہمی بن کے یوں کر کے چلنا شروع کر دیں کہ چیونٹی پہ پاؤں نہ آ جائے. تو مطلب ہے کہ بلا وجہ ایسی جا کے نا چھیڑ چھاڑ میں چیونٹی مار دی, یہ غلط ہے. باقی پاؤں کے نیچے آ رہی ہیں آتی رہیں, یا گھر میں چیونٹیاں زیادہ ہو گئی ہیں تو گھر تو آپ نے اپنے لیے رکھا تھا نا, چیونٹیوں کے لیے تھوڑی رکھا تھا. تو اس جیسے گھر میں کتا گھسا ہے اور آگے بیٹھ جائے, جا ہی نہیں رہا تو مارنا پڑے گا اس کو. تو اسی طرح چیونٹیاں کیڑے مکوڑے تو فنائل وغیرہ لگ کے مار سکتے ہیں ان کو, وہ تو آپ کا گھر ہے نا. بات یہ ہے کہ کہیں ضرر پہنچا رہے ہو تو آپ ماریں ان کو, نہیں پہنچا رہے تو پھر ان سے چھیڑ چھاڑ کی آپ کو اجازت نہیں ہے. کتوں کے بارے میں بھی بتا دوں کہ حدیث میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب مدینہ میں کتے زیادہ ہو گئے تھے تو لوگوں کو نقصان پہنچا رہے تھے, تو آپ نے حکم دیا کتوں کو قتل کرو. صحیح مسلم کی حدیث. صحابہ نے قتل کیے, اتنے قتل کر دیے کہ وہ پھر کوئی کتا ہی نہیں چھوڑتے تھے وہ. تو نبی نے فرمایا ما لکم وللکلاب, تمہیں کتوں سے کیا ہو گیا, کیا دشمنی ہو گئی, یہ بھی اللہ کی مخلوق ہے, رہنے دو. تو پھر آپ نے قتل کرنے سے, کتوں کے قتل کرنے سے بھی صحابہ کو روک دیا, کیونکہ کتے کو بھی زندہ رہنے کا حق ہے جیسے انسانوں کو. تو یہ اعتدال ہے. ہاں جب اتنے زیادہ ہو جائیں جیسے کہ کراچی میں ہو گئے ہیں کہ آپ کتوں کو قتل نہیں کر رہے لیکن کتے آپ کو کیا کر رہے ہیں, قتل کر رہے ہیں صبح شام, پھر ان کو قتل کرنا لازم ہے. تو گورنمنٹ کی ذمہ داری ہے کہ ایم سی والے ہمیشہ سے مارتے تھے, اب مارنا انہوں نے چھوڑ دیا. تو بلا وجہ کسی جانور کو بھی نہیں مارا جائے گا.